अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ आपकी मेज़बान रेबेका अब्दुल। आपके लिए लेकर आए हैं ज़बरदस्त सा प्रोग्राम जिसका नाम है इस परचम के साए तले हम एक हैं। जी, इस प्रोग्राम के करने का ख़ास मकसद है और वो ख़ास मकसद है पाकिस्तान में मौजूद तमाम इक़लियती कम्युनिटी के लोगों से आपकी मुलाकात करवाना कि वो इस दिन को, इस महीने को यानी 14 अगस्त को किस तरह से सेलिब्रेट करते हैं, क्या ख़ास चीज़ें उनकी फैमिली के हमरा वो मिलकर करते हैं। तो आपकी मुलाकात मैं करवाने जा रही हूँ सिख कम्युनिटी के सरदार रंजीत सिंह से। आइए उनसे बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सरदार रंजीत सिंह। आइए उनसे जानते हैं कि वो किस तरह से 14 अगस्त की सेलिब्रेशन करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सरदार जी। वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया, आपने पाकिस्तान टेलीविज़न को वक्त दिया। आज तो सरदार जी मैं आपसे बड़े मुश्किल सवाल पूछने वाली हूँ। जी जी, ज़रूर पूछिए, हम बैठे हैं और हम आपके सवालात का जवाब देंगे। सरदार जी, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि सिख कम्युनिटी जो है उसको बड़ा मोहब्बत करने वाला, बड़ा प्यार करने वाला माना जाता है। यानी अगर आप किसी मुश्किल में हैं तो कहीं पर भी आप सरदार देखते हैं या सरदार आपको मिल जाते हैं सिख कम्युनिटी से जिनका ताल्लुक़ है, तो आपकी मदद करने के लिए भागे दौड़े चले आते हैं। इस पे क्या कहेंगे? ये आप लोग का प्यार है, प्रेम है लोगों का। एक आप लोग खुद बहुत अच्छे हैं, इसलिए आप लोग को सब लोग बहुत अच्छे दिख रहे होते हैं। और नो डाउट कि सिख कम्युनिटी जो है पाकिस्तान में हो या पाकिस्तान से बाहर रह रहे हों, वो सेवा करना जो होते हैं वो सबसे पहले अव्वल तरजीह दी जाती है कि आप लोगों की खिदमत करें। और वो एक जो आप दुनिया में रहते हुए एक जो सेवा कर रहे होते हैं वो लोगों की तरफ एक पॉजिटिव चीज़ जाती है। आपका जो एक सवाल था कि सिख कम्युनिटी किस तरह रह रही है, वो 14 अगस्त को कैसे मना रही है, तो मैं ये चाहता हूँ कि मैं अपनी बातचीत स्टार्ट करने से पहले आज के इस दिन में जो है अपनी तरफ से अपनी तमाम जो पाकिस्तानी सिख कम्युनिटी है उन सब की तरफ से जो है पूरी दुनिया में रहने वाले पाकिस्तानियों को 14 अगस्त की शुभकामनाएँ देता हूँ, बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। और इसके साथ साथ आपका जो सवाल है कि पाकिस्तान में रहने वाली सिख कम्युनिटी 14 अगस्त को कैसे सेलिब्रेट करती है, उस वक़्त मैं ये समझ रहा हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि इस वक्त हम ये सोचें कि हम सिख हैं, हम सबसे पहले पाकिस्तानी हैं। और आज का जो दिन है वो हमारे लिए उतने ही प्यार, मोहब्बत और सेलिब्रेशन का दिन है जो हर पाकिस्तानी के लिए सेम है। और हम इसी तरह जिस तरह हमारा एक मुस्लिम पाकिस्तानी, हमारा एक मसीही पाकिस्तानी, हमारा एक कैलाशी पाकिस्तानी, हमारा एक बहाई पाकिस्तानी और जितनी भी कम्युनिटीज़ यहाँ पे रहती हैं वो सब पाकिस्तानी जिस तरीके से सेलिब्रेट कर रहे हैं हम भी उसी तरह सेलिब्रेट करते हैं। और जिसकी शुरुआत इस तरह हम कह सकते हैं कि सुबह हम उठते हैं, वैसे तो हमारी रूटीन है, आप जानते हैं हमारी मुस्लिम कम्युनिटी के लिए तहज्जुद का टाइम होता है और हम उसको अपना पंजाबी में कहते हैं अमृत वेला। तो जब भी हमारा दीवान साहब सजता है, गुरुद्वारा साहब की हाज़िरी होती है, सुबह हम जाते हैं अपना पाठ करते हैं, मीन्स प्रेयर कर रहे होते हैं। तो उसमें से आम दिनों की बनिस्बत आम दिनों में भी मुल्क पाकिस्तान के लिए, अफवाज पाकिस्तान के लिए, सब के लिए दुआएँ ज़रूर की जाती हैं। लेकिन 14 अगस्त की जो दिन होता है उसको बेहतरीन तरीके से सेलिब्रेट करते हुए सुबह गुरुद्वारा साहब की हाज़िरी होती है, वहाँ पाठ के बाद स्पेशली उनके लिए प्रेयर भी की जाती है, मुल्क के लिए भी और मुल्क की कामयाबी के लिए, बल्कि हर पाकिस्तानी के लिए दुआ की जाती है। बिल्कुल, क्योंकि अभी आपने बात की है कि आप अपनी फैमिली, अपने बच्चों के साथ मिलकर एक्टिविटीज़ जो हैं वो कर रहे होते हैं। सो मैं जानना चाहूँगी सरदार जी, सिख कम्युनिटी के नौजवान जो हैं उनका जोशो जज्बा कैसा होता है? क्या ख़ास चीज़ें जो है वो आप सिख कम्युनिटी के नौजवानों को करते हुए देखते हैं? क्या उसी तरीके से फैमिली के साथ जो है वो घूमना फिरना होता है, बाइक पर निकल जाना या गाड़ी में लेकर अपनी फैमिली को घूमना फिरना, उस हवाले से आप बताएंगे नौजवानों में क्या ख़ास एक्टिविटीज़ होती हैं? मैं जी सबसे पहले आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है। मैं आपको अपने घर से स्टार्ट करूंगा कि जब परचम लहराना, तो मैं ये समझता हूँ कि मेरे बच्चे, मेरी फैमिली, मेरे भतीजे और सब जितनी हमारी कम्युनिटी, सब घरों की रूटीन होती है कि 8-10 जैसे अगस्त स्टार्ट होता है तो सबसे पहले हम परचम ख़रीदते हैं अपने घरों के ऊपर, अपनी शॉप्स के ऊपर। आप जानती हैं कि पाकिस्तान में रहने वाला जितना सिख तबका है वो ज़्यादा से ज़्यादा कारोबारी हजरात हैं, तो हम उनको सजाते हैं, दुकानों को सजाते हैं, घरों को सजाते हैं, परचम लगाए जाते हैं। लेकिन सबसे मज़ा उस बात का होता है कि जब हम अपने बच्चों को लेकर और बाज़ारों का रुख करते हैं, वहाँ से जाके उनके लिए मुख्तलिफ़ किस्म के इस टाइप के कुछ टॉयज़ हैं जो बेहतर नहीं भी होते, लेकिन उस वक़्त एक सेलिब्रेशन करनी होती है, तो उस वक़्त किसी को वो अच्छे और बुरे की तमीज़ नहीं रहती, जिसको मैं पॉजिटिव वे में नहीं लेता। हमें नहीं करना चाहिए कि ऐसे सायरन्स बजाए जाएँ, लेकिन बच्चों की वो एक शरारत भी होती है, उनका एक शौक़ होता है, हम उनको परचम ख़रीद के देते हैं। और स्पेशली जो है
ان کو وہ تمام چیزیں پرووائڈ کی جاتی ہیں جن سے وہ اس کو انجوائے کر سکے اور دنیا میں پیغام جائے کہ پاکستان میں رہنے والا جو ہر پاکستانی ہے اس وقت، نہ وہ کوئی ہندو ہے نہ وہ کوئی سکھ ہے، اس کا کسی مذہب سے تعلق نہیں، اور وہ ملک پاکستان میں آج کے دن کو سیلیبریٹ کر رہا ہے، تو بڑا اچھا ایکسپیرینس رہتا ہے۔ ہم لوگ جو ہے نکلتے ہیں باہر، اور میں آپ کو ایک اور اچھی بات بتاؤں گا، جب ہم باہر نکلتے ہیں سیلیبریشن کے لیے، اگر ہم گاڑی میں ہوں تو میرے تو باقاعدہ بچے مرر کھول کے باہر نکلنا، اور وہ ہارن بجانا اور ایکسائٹمنٹ، پرچم لہرانا، تو ہمارے لیے کچھ یہ بھی ہوتا ہے کہ لاکھوں لوگوں کے درمیان میں، چاہے اس وقت ہم اسلام آباد پہ ہوں یا میرا بیسکلی علاقہ کوہاٹ ہے تو وہاں پہ ہوں، پشاور میں ہوں، کہیں پہ بھی ہوں، کیونکہ میں اکثر ٹریول میں رہتا ہوں، تو جہاں پہ بھی ہم سیلیبریٹ کر رہے ہوں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ باہر جو لوگ ہوتے ہیں وہ بنسبتاً اور لوگوں کی بنسبت ہمارے ساتھ زیادہ کانٹیکٹ کرتے ہیں۔ ایون بڑے دفعہ ایسے ایکسپیرینس بھی ہوا کہ مجھے ڈانس بھی کروایا گیا، جہاں میوزک چل رہا ہو وہاں کھڑے ہونا، نغمے لگانا، یہ تمام چیزیں اسی طرح سیلیبریٹ کی جاتی ہیں۔ سردار جی، میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ 14 اگست جو ہے وہ سکھ کمیونٹی کے لوگ کس طرح سے سیلیبریٹ کرتے ہیں؟ کوئی خاص چیزیں، کوئی خاص ایکٹیویٹیز آپ کی فیملی میں آپ لوگ مل کر کرتے ہیں؟ بالکل جی، چھٹی کا دن ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی آپ کو پتہ ہے کہ ساری دنیا 13 اگست کی رات تک اور ہم وہ صبح تک جو ہے وہ ہم منا رہے ہوتے ہیں اس کو سیلیبریٹ، آنے کا دن جو صبح 14 اگست ہوتی ہے تو رات دیر تک جاگ رہے ہوتے ہیں۔ صبح کا ناشتہ کچھ اسپیشل ناشتہ ہی ہوتا ہے گھروں میں کہ آج چھٹی ہے، سب ایک جگہ ہیں، ہم نے پرچم لگے ہوتے ہیں، فلیگز لگائے ہوتے ہیں، بچوں کو اسپیشلی وہ کپڑے پہنانا، تیار کرنا، ان کو لے کے باہر نکلنا، لیکن ان کے لیے پھر کھانا بھی اچھا اہتمام کیا جاتا ہے۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم اس دن کوشش کرتے ہیں کہ باہر ہی نکلیں، کچھ کھانا بنا ہوا وہ ساتھ لے کے جایا جائے، سارا دن رات کا ہم لوگ گھوم پھر لیا ہوا ہے، کسی اچھے پوائنٹ پہ جائیں، وہاں ہم بیٹھیں، تو اسپیشل کھانے بنائے جاتے ہیں۔ پنجابی کلچر ہے ہمارا، پنجابی کھانوں کو زیادہ ریپرزینٹ کرتے ہیں، تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ مٹر پنیر بننا، ساگ بنانا گھر میں، اور میٹھا بنانا، اور وہ ساری چیزیں تیار کر کے ساتھ لے جائی جاتی ہیں، اور باہر کسی اچھے پوائنٹ کو دیکھ کے وہاں پہ 14 اگست مناتے ہوئے اس کو کھایا جاتا ہے۔ اچھا سردار جی، کیونکہ آپ کا تعلق سکھ کمیونٹی سے ہے تو میں ضرور جاننا چاہوں گی، اور میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے دیکھنے والوں کو بھی بتائیں، سکھ کمیونٹی کا باقی کمیونٹیز کے ساتھ کس طرح سے مل جل کر جو ہے وہ اس دن کو سیلیبریٹ کرنا، کیونکہ آپ نے آغاز میں بتایا تھا تو میں نے سوچا تھا کہ اس حوالے سے ضرور میں سوال کروں گی کہ باقی کمیونٹیز کے ساتھ کس طرح سے جو ہے وہ اکٹھے ہو کر مل کر اس دن کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے؟ کوئی خاص ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جس طرح ملی نغمے جو ہے وہ ہمیں ایک کر دیتے ہیں، ڈیبیٹس کے کمپٹیشنز جو ہیں وہ نوجوانوں کو ایک کرتے ہیں، تو ایسی کوئی مخصوص چیزیں ہوتی ہیں؟ جی بالکل ایسی ہوتی ہیں، اور یہ آپ کا بہت اچھا ایک پوائنٹ ہے جس پہ میں ضرور بات کروں گا۔ اگر ہم کسی بھی علاقے میں ہوں، ہم کوشش کرتے ہیں ہمارے جو مسیحی دوست ہیں ہمارے، چاہے اس میں ہمارے پاسٹر صاحبان ہوتے ہیں، اگر ہمارے پنڈت صاحبان ہیں، ہمارے گرنتھی صاحبان ہیں، کسی بھی، یہ میں منارٹیز کی بات کر رہا ہوں، تو میں کوشش کرتا ہوں کہ ان کو اپنے ساتھ کر لوں، ہم ایک جگہ پہ جائیں تاکہ آگے جانے والا ہمارا پیغام یہ نہ ہو کہ ہم الگ الگ آ رہے ہیں، ہم ایک جگہ ہو کے جاتے ہیں کہ آج ہم سارے پاکستانی ہیں، اس میں کوئی بھید بھاؤ نہیں ہے۔ تو اس وقت ہم یہ نہیں سوچتے کہ ہمیں اپنے اس گروپ کے اندر رہتے ہو، ہم سب کو ساتھ لیتے ہیں، چاہے وہ میرے منارٹیز کے لوگ کسی بھی مذہب کے ساتھ، ان کو میں ساتھ لیتا ہوں۔ ہم ہر پروگرام کا، اگر مجھے کہیں انوائٹ کیا گیا ہے تو میں جو ہے انتظامیہ سے کہتا ہوں کہ یار وہ پنڈت صاحب کو بھی ضرور بلائیں، آپ ہماری کمیونٹی کے ان لوگوں کو بلائیں، یہ ہماری یوتھ میں یہ بچے ہیں، یہ ہمارے گریجویٹ بچے ہیں، یہ ٹیلنٹڈ ہیں، ان کو بلائیں، ان کو آپ موقع دیں تاکہ یہ آپ لوگ کے سامنے آ کے اپنے ملی نغمے پیش کریں۔ ٹیبلوز بنائے جاتے ہیں باقاعدہ، ہمارے چرچز کے اندر بہت سارے پروگرامز ہوتے ہیں، ہماری مسیح کمیونٹی کے، ہمارے گردواروں میں ہوتے ہیں۔ اس دن کے حوالے سے ہم تقریباً تمام ایکٹیویٹیز اسی طرح رکھتے ہیں جیسے دیگر لوگ کر رہے ہوتے ہیں۔ بہت شکریہ سردار جی۔ میں چاہوں گی کہ آپ جاتے ہوئے پاکستان ٹیلی ویژن کے ناظرین کے نام ایک پیغام دیجیے گا آج کے دن کے حوالے سے۔ جی، میں آج اپنی طرف سے، اپنی تمام سکھ کمیونٹی کی طرف سے سب سے پہلے 14 اگست کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یہ آزادی کا دن ہے، اور میں پیغام ضرور دینا چاہوں گا پاکستان سے باہر رہنے والے لوگوں کے لیے بھی کہ آئیں۔ پاکستان میں رہنے والی اقلیتوں کی طرف سے آپ کو یہ پیغام ہے کہ دیکھیں ملک پاکستان کے اندر جتنی اقلیتی رہ رہی ہیں وہ آزاد ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔ آج کے پروگرام کا اختتام کرتے ہوئے میں دعا گو ہوں کہ رب تعالیٰ ہمارے وطن کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ ہم سب کو یہ کوشش کرنی ہے کہ ہم اس کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں۔ آپ سب میرے ساتھ مل کر نعرہ لگائیں گے، پاکستان زندہ باد۔